जियो शान से। जियो शान से। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप मुझे जानते हैं, आप यकीनन मुझे जानते हैं। मेरा नाम शान है, मोहम्मद शान शाहिद। मेरे वालिद का नाम रियाज शाहिद है और मेरी वालिदा का नाम नीलो है। मेरे वालिद सहाफ़ी, राइटर, प्रोड्यूसर, डायरेक्टर और सबसे बढ़कर एक दिलेर आदमी थे। उन्होंने ऐसे मौज़ूआत पर फिल्में बनाई जो आज तक जिंदा है। और मेरी माँ, मैं एक बाहिम्मत माँ का बेटा हूं, जिस माँ ने मुझे अपने बाद इस धरती माँ से प्यार करने का सबक दिया है। शायद इसीलिए मेरा पासपोर्ट आज तक हरा है और मुझे इस बात पर फख्र है कि मैं एक पाकिस्तानी हूं। जब भी अपने इर्द गिर्द फैली हुई मायूसी को महसूस करता हूं तो मुझे एक धुन उम्मीद और रोशनी का पैगाम देती है। वो धुन कौन सी है? आइए मैं आपको सुनवाता हूं। आपने मुझे बहुत से किरदारों में देखा है। मैं जब भी किसी अवामी किरदार के लिए काम करना पड़ा तो मैंने इसमें कभी शर्म महसूस नहीं की, बल्कि बहुत फख्र से इस किरदार को निभाया। फिल्म चाहे पंजाबी हो या उर्दू, इससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मुझे खुशी होती है इस बात की कि मैं पाकिस्तानी फिल्म में काम कर रहा हूं। पाकिस्तानी फिल्म को मेरी जिंदगी और मेरी रूह हमेशा सपोर्ट करती रहेगी। मैंने कितने ही किरदार अवाम के सामने पेश किए हैं, लेकिन एक किरदार जो मैंने कभी अपने लोगों के सामने पेश नहीं किया वो है मेरा अपना किरदार, मेरी जात का कैरेक्टर। मैं 20 साल सिनेमा की स्क्रीनों में कैद रहा हूं। कैद का लफ्ज इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूं कि मैं इस अरसे में अवाम तक अपना पैगाम तो ना पहुंचा सका, लेकिन कभी उनसे रूबरू बातचीत भी ना कर सका, कभी उनकी बातें ना सुन सका। जो मुझसे कहना चाहते थे, हमेशा से मेरा यह दिल कह रहा था कि मैं स्क्रीन के पर्दे से निकलकर आपके सामने अपने ज़ाती और हकीकी किरदार को पेश करूं, ताकि मैं अवाम के साथ मिलकर उनके दुख दर्द समझ सकूं, उनके गम बांट सकूं। ये तो हम सब जानते हैं कि अवाम बरसों से अपने नुमाइंदों का इंतखाब करते रहे हैं, जो उनकी आवाज़ वहां तक पहुंचा सकें जहां तक अवाम की रसाई नहीं है। मैंने सोचा कि अब मैं खुद को बतौर अवाम का नुमाइंदा पेश करते हुए अवाम की आवाज़ मुल्क के कोने कोने तक पहुंचाऊं, गलियों मोहल्लों से लेकर इक़्तिदार के उन ऐवानों और महलात तक, क्योंकि मैंने अपने इर्द गिर्द रूनुमा होने वाले वाक़यात को बिल्कुल ऐसे ही देखा है जैसे कि हर आम पाकिस्तानी देखता है। इस माशरे में जन्म लेने वाले मसाइल को मैंने भी इसी अंदाज में महसूस किया है, जिस तरह कोई आम पाकिस्तानी फ़र्ज चाहता है कि मेरा और आपका दर्द एक है, मेरी और आपकी खुशियां एक हैं। मैं भी इसी माशरे का फर्द हूं जिस माशरे के आप अफराद हैं। मैंने गुज़श्ता 25 बरसों में पाकिस्तान को जिस नज़र से देखा है, बदलते हुए मौसम और हालात को जिस तरह महसूस किया है, मैं चाहता हूं कि मैं आपको आज भी वो सब दिखाऊं, वो सब कुछ जो मेरी यादाश्त का हिस्सा बन चुका है। मेरे जहन में बहुत से सवाल हैं। सबसे पहला सवाल
جو آج سے 25 سال پہلے میرے ذہن میں پیدا ہوا وہ سوال کیا تھا؟ آئیے آپ کو دکھاتا ہوں. کیا ہم کرائے کے بچے ہیں؟ یہی وہ سوال ہے جس نے میرا بچپن گہنا دیا. اور یہ سوال میرا ہی نہیں، ان تمام بچوں کا تھا جو اس دن میرے ساتھ تھے. تاریخ تو مجھے یاد نہیں، لیکن آج بھی وہ منزل میری آنکھوں کے سامنے ہے جب میرے جیسے ہزاروں بچے سڑک کے دونوں طرف جھنڈیاں لہراتے ایک ایسے حکمران کے منتظر تھے جس کا وہ نام بھی نہیں جانتے تھے. اور میں یہی سوچتا رہ گیا کہ کیا ہم کرائے کے بچے ہیں. میں نے آنکھ تو پورے پاکستان میں کھولی، لیکن پاؤں پاؤں چلنا اس سرزمین پہ سیکھا جو 2 حصوں میں بٹ چکی تھی. آہستہ آہستہ زخم بھرنے لگے اور جمہوریت کا سورج طلوع ہوا. یہ قوم ایک عظیم قوم بنے گی. محنت کرو گے، لڑو گے، مرو گے، خدا کی قسم کرو گے. ملک کو پہلا متفق کا آئین مل گیا، لیکن جمہوریت کا یہ قافلہ جلد ہی فوجی بوٹوں تلے رون دیا گیا. مسٹر بھٹو کی حکومت ختم ہو چکی ہے. عوامی لیڈر کی پھانسی ملکی تاریخ کے سیاہ ترین باب کا پیش خیمہ ثابت ہوئی. گنگ زبانیں، ٹوٹتے قلم، بھری کال کوٹڑیاں، بے مہار کوڑے، بے آواز ساز، مفلوج کھیل، سرد کارخانے، کلاشنکوف کلچر، نام نہاد جہاد، فرقہ وارانہ فسادات، چادر اور چار دیواری کے نام پر بربریت، کنڈاسا کلچر پر مبنی فلمیں. ملک میں تبدیلی کی ہوا چلنے لگی. مسلم دنیا کی پہلی خاتون نے پاکستانی وزیر اعظم کی حیثیت سے حلف اٹھایا. غیر سیاسی قوتوں کی سازشوں کے نتیجے میں حکومتیں بنتی بگڑتی رہیں، لیکن جمہوریت رینگ رینگ کر چلتی رہی. پھر 28 مئی 1998 کو پاکستان ایٹمی قوت بن کر مسلم دنیا میں فخر کرنے لگا. ایوان اقتدار کی غلام گردشوں میں فوجی بوٹوں کی گونج پھر سنائی دینے لگی. Dear brothers and sisters, اور عوامی لیڈروں کو ملک بدر کر دیا گیا. وہ 11 ستمبر 2001 کی ایک تاریخ صبح تھی جس نے پاکستان کو ایک دوراہے پر لا کھڑا کیا. وقت کے عامر نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں امریکہ کا ساتھ دیتے ہوئے اپنے ہی تیار کردہ جہادیوں کے خلاف ایک اور جہاد شروع کر دیا، جس کا اس نے ایک بار بھی عوام سے نہیں پوچھا کہ میں تمہاری تقدیر کا فیصلہ کرنے لگا ہوں. یہ کھیل شطرنج کا ہوتا تو کوئی بات نہ تھی، لیکن اس کھیل میں مرنے والے مہرے نہیں بلکہ عوام تھے. جب اقتدار کی ڈور فوجی جنرل کے ہاتھ سے سرکنے لگی تو اس نے اداروں سے تصادم شروع کر دیا. اس افراتفری میں جلا وطن سیاستدان ایک نئے عزم کے ساتھ کرسی کی خواہش لیے اپنے محلوں میں واپس لوٹ آئے. انتخابات کا شور اٹھا. تبدیلی کی یہ فضا غیر سیاسی قوتوں کو ناگوار گزری اور 27 دسمبر 2007 کے دن پاکستان کو ایک بڑا دھچکا لگا. اور ایک بار پھر بارود کی بو ہر سو پھیل گئی. جب مایوس عوام نے عبادت گاہوں کا رخ کیا تو وہاں بھی قوم کی دعاؤں کی آواز دھماکے میں دب گئی. مسائل کا کبھی نہ ختم ہونے والا طویل سلسلہ شروع ہو گیا. اور شاید اب ایسا ہی ہے میرا پاکستان. اپنے ہونٹ سیے ہیں تم نے، میری زباں کو مت روکو. تم کو اگر توفیق نہیں ہے مجھ کو ہی سچ کہنے دو. ظلم رہے اور امن بھی ہو، کیا ممکن ہے تم ہی کہو. ظلم رہے اور امن بھی ہو، کیا ممکن ہے تم ہی کہو. میرے ذہن میں آج بھی یہی سوال موجود ہیں کہ کیا ہم کرائے کے بچے؟ معین قریشی، شوکت عزیز جیسے لوگ باہر سے آ کر ہم پر حکومت کرتے ہیں اور پیسے لوٹ کر پھر باہر جا بیٹھتے ہیں، اور ہم وہیں کے وہیں رہتے ہیں. میں ایک دلیر ماں اور دلیر باپ کا بیٹا ہوں. کم عمری میں ہی میرے والد مجھے دنیا سے چھوڑ کر چلے گئے تھے. I was raised up as a single parent child. اگر خدا نہ خواستہ کسی کی ماں انتقال کر جائے تو وہ صرف خاندانی رشتوں سے کٹتا ہے، لیکن اگر باپ سر سے اٹھ جائے تو انسان سماجی رشتوں کے ساتھ ساتھ دنیا سے کٹ آف ہو جاتا ہے.
मैंने वो यतीमी भी देखी है, उस यतीमी का हर लम्हा देखा है, और मैं अकेले बैठकर रोया भी हूं। मेरी सारी ग्रोथ में, मेरे इस मर्द बनने में सिर्फ एक औरत का हाथ है, और वो औरत मेरी मां है। एक मर्द ने एक औरत को देखकर हिम्मत सीखी है। मेरी मां ने सिर्फ मेरी जिस्मानी नशोनुमा नहीं की, बल्कि मेरे जहन और शऊर की तरबियत भी की है। और इसका नतीजा यह है कि आज मैं एक पाकिस्तानी की हैसियत से अपने तमाम पाकिस्तानी भाइयों के दुख को समझ सकता हूं, और ये जानता हूं कि उन्हें मसाइल क्या हैं। मेरे लिए बहुत आसान था कि मैं अमेरिका चला जाऊं और वहां की नेशनैलिटी ले लूं, क्योंकि वहां पर बम धमाके नहीं होते हैं, लोड शेडिंग नहीं होती है। मेरे लिए बहुत आसान था कि मैं भारत में जाकर फिल्में करता, लेकिन मैंने यहां बैठकर पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री के सर्वाइवल की लड़ाई लड़ी, और आज तक लड़ रहा हूं। ये सारे काम इसलिए किए क्योंकि मेरी मां की तरबियत ने मेरी रहनुमाई की, और वो तरबियत आज भी मेरी मां की तरह मेरी उंगली पकड़कर मुझे हर रोज चलना सिखाती है। ये तो थी मेरी माजी की यादें, जिन्हें मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था। आइए अब कुछ मुस्तकबिल की बातें करते हैं, लेकिन अभी नहीं, ब्रेक के बाद। थैंक यू। कोई भी माशरा जो है वो औरत के बगैर मुकम्मल नहीं, बल्कि सिर्फ माशरा ही नहीं, कोई भी घर, कोई भी नज़र, कोई भी दिमाग, कोई भी दिल। मैं ये कहता हूँ हमेशा कि ये दुनिया जो है ये एक औरत की मानंद है, और मर्द जो है वो पहाड़ है। पहाड़ हैं जैसे दुनिया में पहाड़ होते हैं, उसको बैलेंस कायम रखते हैं, लेकिन ये एक हम आहंगी और साथ होना बहुत ज़रूरी है। और मैं ये नहीं चाहता कि आप ये समझें कि सिर्फ मैं यहाँ पे मर्दों की जज्बात की तर्जुमानी करने के लिए बैठा हूँ, बल्कि औरतों के जज्बात की तर्जुमानी भी हम कर रहे हैं। इसके लिए मैं को होस्ट जो हैं मेरी, उनको दावत दूंगा कि वो प्लीज़ आएँ और लेट्स स्टार्ट द शो। प्लीज़ वेलकम मदिया नकवी। अस्सलाम वालेकुम। You're looking very nice. Thank you so very much. And the color कैसे is आप? बिल्कुल ठीक ठाक। मैं ये कहना चाहता कि कलर आपको बहुत कॉम्प्लीमेंट कर रहा है। Thank you. Thank you और so very much. you've done a great job as far as, क्योंकि रिहर्सल्स में आप ज़रा, मैं देखा था कि ज़रा, जैसे मेरी भी दाढ़ी बढ़ी हुई थी, और you know we were all sitting down here। लेकिन आप बताएं मदिया कि कैसा रहा आज की सुबह, कैसी है आपकी? आज की सुबह अच्छी थी, थोड़ी सी डिफरेंट थी, क्योंकि आज एक नई चीज स्टार्ट करने जा रहे थे। एक नया वो दिल थोड़ी धड़कना, कंफ्यूज वो भी थे कि न्यूज के बाद से बिल्कुल एक बड़ी जंप थी एक प्रोग्राम की तरफ। हाँ, और मैंने बिल्कुल आई केप्ट ऑन, मैंने बहुत सी जगह देखा आप जब आप कर रही थी न्यूज़ का, और माशाल्लाह बड़ा आपको अपने लफ्ज़ों पे और अपनी एक्सप्रेशंस पे बहुत अबूर हासिल है, और मैं गाहे बगाहे एक्सप्रेशंस आपसे एक्सचेंज करता रहूँगा और उस अबूर का इस्तेमाल करता रहूँगा। जरूर जरूर। आज क्या मदिया आपके जहन में क्या है, किससे बात शुरू की जाए, क्योंकि दुनिया मसाइल हर तरफ घिरे पड़े हैं, और हमने सुबह का एक आगाज़ करना है, और मैं चाहता हूं कि इस सारे, जैसा मैंने कौमी तराने की एक स्टार्ट लिया था, उसकी वजह ये थी कि मैं चाहता था कि एक नया एक अज़्म, जिसका मैं पूरी उम्मीद होता हूँ, सुबह लोग आईपॉड लगाते हैं कानों में, कुछ चीज़ें कुछ करते हैं, कोई म्यूज़िक सुनता है, इट गिव्स यू एनर्जी। सुबह उठते ही आप शावर में गाने गा रहे होते हैं, शैम्पू कर रहे होते हैं, सो आई थिंक दैट गिव्स यू अ लॉट ऑफ एनर्जी। और हर इंसान का अपना एक एनर्जी, कोई कॉफ़ी पीता है, कोई चाय पीता है, मैं चाय पीता हूँ, तो उससे होता ये कि इट गिव्स यू दैट एनर्जी, पर्क्स ही मिलती है आपको। सो आप क्या करती हैं सुबह में? शान, जैसे आपने बोला दिन का स्टार्ट तो चाय से ही होता है, लेकिन जब उसके बाद जब आप पेपर खोलते हैं ना, तो फिर वही आपका आगाज़ होता है, जैसे रोज़ होता है, रोज़ आप वही टेंशन वाली खबरें पढ़ते हैं। और जैसे भी आप भी बात कर रहे थे कि क्या हम कराए के बच्चे हैं, तो जब मैं न्यूज़ पढ़ती थी तब तो जो रिपोर्ट्स मेरे तक आती थी और हम आगे लोगों को डिलीवर कर देते थे बिल्कुल न्यूट्रल होके, लेकिन वो स्टोरी का सिर्फ एक साइड होती थी जो हम देख रहे होते थे। और प्रोग्राम करने की एक मेन वजह भी यही थी कि जो दूसरी जो साइड है
وہ بھی دیکھ سکیں. ایک طرف سے ہم لوگوں کی پریشانی رپورٹ تو کریں لیکن ہم ان لوگوں سے ہمیں ملنے کا موقع نہیں مل رہا ہوتا کہ ہم لوگوں کے ساتھ بیٹھیں اور رپورٹ کریں. اور بہت سے ایسے سوال تھے جیسے بھی آپ نے بات کی کہ کیا ہم کرائے کے بچے ہیں. تو شان جیسے اس دن آپ یہ کہہ رہے تھے کہ جب آپ پیچھے میں تھے اور جب آپ پڑھ رہے تھے اور اس کے بعد جب کوئی پریزیڈنٹ آتا تھا تو کھڑے رہتے تھے, سارا دن جھنڈیاں پکڑ کے کھڑے رہتے تھے. آپ یقین کریں ہمیں وہ مجھے آج تک یاد ہے کہ میں میجسٹن کالج میں تھا 4th گریڈ میں, اور ہمیں صبح صبح ایک بس میں بھر دیا. ہمیں نہیں پتا تھا کہاں جانا ہے, ہم تو گھر سے پڑھنے کے لیے آئے تھے. اور وہ بس جو تھی ایشین کالج کی اس نے لے جا کے ہمیں مال روڈ جم خانہ کے سامنے جو سڑک تھی, سردیوں کے دن تھے اور سڑک کے دونوں طرف ہم کھڑے ہو گئے, سردی بہت تھی. لنچ جو تھا کیونکہ ہم صبح جلدی اٹھنا اور سب کچھ کرنا, تو میں اپنا لنچ جو تھا نا وہ میں پہلے پیریڈ میں ہی کھا جاتا تھا. میں نے کہا کون بریک کا انتظار کرے گا, تو میں پہلے ہی لنچ کھا جاتا تھا. اب ہم باہر کھڑے ہوئے اور انتظار کر رہے ہیں اور کچھ پتہ نہیں کہ کیا ہونا ہے, از اٹ اے ڈرل, یہ کیا ہے. اور ہم شام تک کھڑے رہے ہدیہ وہاں پہ. شام ہو گئی اور وہ مجھے نہیں یاد کہ وہ کون آدمی تھا. مجھے اتنا یاد ہے کہ میں نے ایک ہاتھ میں پاکستان کا جھنڈا تھا اور دوسرے ہاتھ میں چائنا کا جھنڈا تھا, تو مجھے اس سے اندازہ ہوا تھا کہ کوئی چائنیز پریمیئر ہوگا. لیکن میں کبھی پاکستان کے جھنڈے کو دیکھتا تھا, کبھی چائنا کے جھنڈے کو دیکھتا تھا. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی تھی کہ یہ تو ٹھیک ہے یہ جو ہو رہا ہے, لیکن اس میں میرا کیا رول ہے, میں کیوں کھڑا ہوں یہاں پہ. مجھے یہ ایسا فیل ہوتا تھا جیسے مجھے کسی بے مقصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے, اور مجھے آئیڈیا ہی نہیں ہے کہ مجھے اس کے لیے تالی بجانی ہے یا نہیں بجانی ہے, یہ کیسا انسان ہے. کیونکہ جب آپ کسی کو عزت دیتے ہیں تو اس کو اس کی بزرگی پہ بھی عزت دیتے ہیں, لیکن اس کی جو مورلز ہیں, اس کی جو ویلیوز ہیں, جو وہ اس دنیا میں دے رہا ہے, واپس بانٹ رہا ہے, چاہے وہ اچھے عمل ہوں یا اچھی باتیں ہوں یا اچھا کردار ہو اور اپرچونیٹیز کریٹ کر رہا ہو, ایسے انسان کے لیے انسان کھڑا ہو کہتا ہے السلام علیکم جی کیسے ہیں آپ, کشتی چھوڑتا ہے انسان. لیکن کیا مجھے اس آدمی کے لیے کیا یہ اتنا ڈیزرو کرتا ہے کہ میں یہاں سارا دن کھڑا رہوں اس کے لیے. تو ایسے بہت سے سوالات کا جنم وہاں سے ہوا تھا, اور مجھے وہاں سے ایک وہ سلسلہ شروع ہوا. اور بیکاز پاکستان کا جو مین اسکرین پلے تھا وہ آن انٹرٹینمنٹ تھی, وہ فلم نہیں تھی, وہ پالیٹکس تھی. کہ صبح جب اخبار کھولتے ہیں تو اس میں فلموں کے اشتہار تو کم ہیں, خبروں کے اشتہارات بہت زیادہ ہیں. تو میں جب بھی اخبار پڑھتا ہوں, جنگ پڑھتا ہوں, نیوز پڑھتا ہوں,